अली, क्या तुम जानते हो तुमने आज ही जिन दो बंदों के साथ कारोबार किया वो हज़रत जिब्राईल और इसराफील अलैहिस्सलाम थे। और आज की इस वीडियो में उस वक्त का ज़िक्र किया जाएगा जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत फ़ातिमा की सवारी के लिए जन्नत से आई ऊँटनी ही भेज दी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी, आप देख रहे हैं लाइमलाइट स्टूडियो। नाज़रीन गिरामी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक बार अपने घर तशरीफ़ लाए तो हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने ये कहा कि मैंने ये सूत काता है, आप इसे बाज़ार ले जाइए और बेचकर आटा ले आइए ताकि हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रोटी खिला सकूं। हज़रत अली ने वो सूत बाज़ार लिया और उसे 6 रुपये में ही बेच दिया। फिर उन रुपयों का कुछ ख़रीदना चाहते थे और एक साइल ने सदा की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो रुपए उस साइल को दे दिए और थोड़ी देर के बाद एक आराबी भी आया जिसके पास बड़ी फरबा एक ऊँटनी थी और वो बोला, ए अली, ये ऊँटनी ख़रीदोगे? और फरमाया, पैसे पास नहीं। आराबी ने फरमाया, उधार ही देता हूँ। ये कहकर ऊँटनी की मुहार हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में दे दी और ख़ुद ही चला गया। और इतने में एक दूसरा आराबी नमूदार हुआ और कहा, अली, ऊँटनी देते हो? फरमाया, ले लो। आराबी ने कहा, 300 नकद भी। ये कहा और 300 नकद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ही दे दिए और ऊँटनी लेकर चला भी गया। और उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पहले आराबी को तलाश किया मगर वो बिल्कुल भी न मिला। और आप घर आए और देखा हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के पास ही तशरीफ़ फरमा हैं और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर ये फरमाया, अली, ऊँटनी का किस्सा तुम खुद ही सुनाते हो या मैं सुनाऊँ? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही सुनाइए। फरमाया, पहला आराबी जिब्राईल था और दूसरा आराबी इसराफील था और ऊँटनी जन्नत की वो ऊँटनी थी जिस पर जन्नत में फ़ातिमा सवार होगी। और खुदा को तुम्हारा इसार जो तुमने 6 रुपये साइल को ही दिए पसंद आया और इसके सिले में दुनिया में भी उसने तुम्हें इसका बड़ा अजर ऊँटनी की खरीदो फरोख्त के बहाने ही दे दिया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अखलाक क्या थे। ये बात लाजमी है कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का असर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर ज़रूरी था। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू बिन अबी तालिब फ़ातिमा बिन्त असद के बतन से एक रिवायत के मुताबिक अंदरून खाना काबा 6वीं सदी ईस्वी में पैदा हुए। 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। खुद फरमाया करते थे कि मैंने बुतों की पूजा कभी नहीं की और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुझसे पहले किसी ने खुदा की इबादत नहीं की। इब्तिदाई उम्र से हुजूर से हद ज़्यादा मोहब्बत करते थे। जब कोहे सफ़ा पर चढ़कर हुजूर ने ऐलान नबूवत किया तो आपकी आवाज़ पर किसी ने भी कान नहीं धरा मगर हज़रत अली जो इस वक्त उम्र में सिर्फ 15 साल के थे। कहा, गो कि मैं उम्र में छोटा हूँ और मुझे आशोब चश्म का अर्जा है और मेरी टांगें पतली हैं, ताहम आपका दस्तो बाजू बनूंगा। जिस वक्त आपकी उम्र 22 साल की थी, आप अपनी जान की बाजी लगाकर हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर पूरी रात लेटे रहे और हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत मदीना के लिए निकल गए। उसके 3 बाद खुद भी हुजूर से जा मिले। मदीना पहुंचने के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुजाहिरा किया और जो कारहाय नुमाया अंजाम दिए वो आपकी ज़िंदगी का हमबाब है। सिवाय एक जंग के आपने हर जंग में शिरकत की और दादे शुजात दिया। ग़ज़वा तबूक के मौका पर हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जंग में शिरकत से रोक दिया और अहले बैत की हिफाजत और निगरानी के लिए मदीना ही में रहने का हुक्म दिया। तो इसका आपको बहुत कलक हुआ मगर हुजूर ने यह कहकर इनके एजाज़ को बुलंद किया कि अली, तुम इसे पसंद नहीं करते कि मेरे नज़दीक तुम्हारा वो मकाम और दर्जा हो जो हारून का मूसा के नज़दीक था।
حضرت علی کی اہمیت حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک کتنی تھی، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالعموم اہم اور مشکل ترین امور کی انجام دہی کے لیے حضرت علی کو مامور فرماتے۔ جب تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ رہے، دامے، درمے، قدمے، سخنے، ہر لحاظ سے حضور کی فرما برداری اور اطاعت کرتے رہے۔ اسی جانثاری کو دیکھ کر حضور نے غدیر خم کے خطبے میں فرمایا کہ جو علی کا دشمن ہے وہ میرا بھی دشمن ہے، اور جو علی کا دوست ہے وہ میرا بھی دوست ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد خلیفہ سوم کے زمانے تک میں اہم کارنامے اور خدمات انجام دیں اور جنگی مار کے سر کیے، اور جب خود خلیفہ بنے تو باوجود پورے ملک میں بدامنی اور خلفشاری کے حالات پر قابو پائے، مگر دشمنوں نے آپ کو زیادہ دن حکومت نہیں کرنے دی اور آپ کو نعوذ باللہ شہید کر دیا۔ آپ کا انتقال 40 ہجری میں ہوا۔ کل 4 سال 9 مہینے آپ نے حکومت کی۔ آپ کی تعلیمات، خطبات، وصایا، انشا پردازی اور اخلاقی اقدار کا شاہکار مجموعہ نہج البلاغہ ہے، جسے شریف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمع کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاقی قدروں پر روشنی ڈالی جائے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے مقاصد میں چونکہ ایک اہم مقصد یہ تھا کہ آپ خلق خدا کو ادب و احترام اور اخلاقی اقدار و تہذیب کی تعلیم دیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو ہی حضرت علی نے اپنی زندگی میں نافذ کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خاندانی اور نسبی تعلق، ایک عمر کی رفاقت اور روز مرہ کی زندگی کو قریب سے دیکھنے کی وجہ سے سیدنا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو آپ کے مزاج، افتاد طبع سے اور ذات نبوی کی خاص صفات و کمالات سے گہری مناسبت ہو گئی تھی، جن سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی برحق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نوازا تھا۔ وہ آپ کے میلان طبع اور مزاج کے رخ کو بہت باریک بینی اور چھوٹی بڑی باتوں کی نزاکتوں کو سمجھتے تھے، جن کا آپ کے رجحان پر اثر پڑتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو ان کے بیان کرنے اور ایک ایک گوشے کو اجاگر کر کے بتانے میں مہارت تھی۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق و رجحان اور طریقے تعامل کو بہت ہی بلیغ پیرائے میں بیان کیا ہے۔ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں فاقہ تھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو معلوم ہوا تو وہ مزدوری کی تلاش میں نکل گئے تاکہ اتنی مزدوری مل جائے کہ رسول خدا کی ضرورت پوری ہو جائے۔ اس تلاش میں کہ یہودی کے باغ میں پہنچے اور اس کے باغ کی سینچائی کا کام اپنے ذمہ لیا۔ مزدوری یہ تھی کہ ایک ڈول پانی کھینچنے کی اجرت 1 کھجور۔ حضرت علی نے 17 ڈول کھینچے۔ یہودی نے انہیں اختیار دیا کہ جس نوع کی کھجور چاہیں لے لیں۔ حضرت علی نے 17 اجوا لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیے۔ فرمایا یہ کہاں سے لائے؟ عرض کیا یا نبی اللہ، مجھے معلوم ہوا ہے کہ آج گھر میں فاقہ ہے، اس لیے مزدوری کے لیے نکل گیا تاکہ کچھ کھانے کا سامان کر سکوں۔ رسول اللہ نے فرمایا تم کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت نے اس پر آمادہ کیا تھا؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ۔ رسول نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ایسا کوئی نہیں جس پر افلاس اس تیزی سے آیا ہو جیسے سیلاب کا پانی اپنے رخ پر تیزی سے بہتا ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے اس کو چاہیے کہ مصائب کے روک کے لیے ایک چھتری بنا لے، یعنی حفاظت کا سامان کر لے۔ اللہ اللہ، یہ محبت تھی کہ پھر بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت بجا لاتے تھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔